सरमायाकारी को राग़िब करने के लिए अमेरिका के दौरे में मसरूफ़ वज़ीर आला रेवंत रेड्डी का शानदार इस्तकबाल किया गया। तेलुगु ज़बान बोलने वाले अफराद NRIs ने न्यू जर्सी में उनका शानदार इस्तकबाल किया। इस मौके पर NRIs से वज़ीर आला ने मुलाकात की और तफसीली तौर पर बाज़ उमूर पर तबादला ख्याल भी किया। नायब वज़ीर आला मल्लू भट्टी विक्रमार्का ने सेक्रेटेरिएट में अपने चैम्बर में महकमे बरक़ी के आला ओहदेदारों के साथ एक जायज़ा इजलास मुनक़िद किया। उन्होंने इस जायज़ा इजलास के दौरान यादाद्री थर्मल पावर प्लांट के कामों की पेशरफ्त के सिलसिले में तफसीलात हासिल की। उन्होंने इस प्रोजेक्ट के कामों की जल्द तकमील की हिदायत दी। इस इजलास में महकमे बरक़ी के CMD रोनाल्ड रॉस, OESD डिप्टी CM कृष्णा भास्कर, SPDCL के CMD मुशर्रफ फारूकी और दूसरे मौजूद थे। पार्टी निहराफ के खिलाफ BRS की कानूनी लड़ाई जारी है। साबिक वजीर KTR ने कहा कि कानूनी माहिरीन से पार्टी के सीनियर कायदीन मुलाकात कर रहे हैं। जल्द ही सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा दायर किया जाएगा और इन अरकान असम्बली को नाअहल करार देने की ख्वाहिश की जाएगी। रजागुंडा पुलिस ने श्री रस्तु बार एंड रेस्टोरेंट को मुखफ़्फ़ल कर दिया। ये वही मुकाम है जहां एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर लड़की की 2 अफराद ने शराब नोशी के बाद इस्मत रेज़ी की थी। तहक़ीक़ात के दौरान पुलिस को पता चला कि बार एंड रेस्टोरेंट में शराब नोशी के बाद दिन और रात में भी रूम किराए से दिए जा रहे हैं और वहां पर गैर कानूनी सरगर्मियों को फ़रोग़ दिया जा रहा है। रजागुंडा पुलिस की टीम ने रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी के दूसरे अहदेदारों के हमरा पहुँचकर इस बार को मोहरबंद कर दिया। साबिक वज़ीर निरंजन रेड्डी ने कहा है कि 1.5 लाख रुपए तक कर्ज़जात हासिल करने वाले किसानों के बैंक खातों में रकम नहीं आई है। उन्होंने कहा कि इस मसले के हल के लिए BRS की जानिब से 2 अहदेदारों का तक़र्रुर किया गया है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने दारुस्सलाम में नामपल्ली जॉब मेले के कैलेंडर की रस्म इजरा अंजाम दी। इस मौके पर रुकन असम्बली मोहम्मद माजिद हुसैन के अलावा आरिफ रिजवान, कारपोरेटर रेड हिल्स और दूसरे मौजूद थे। मजलिस रुकन असम्बली कौसर मोइनुद्दीन ने निज़ाम कॉलोनी मेन रोड पर एडिशनल कैच ग्रिल के कामों का तफसीली तौर पर मुआयना किया। उन्होंने अहदेदारों को कामों की पेशरफ्त के सिलसिले में मुख्तलिफ हिदायत भी दी और कहा कि इन कामों को जल्द मुकम्मल किया जाए ताकि मेन रोड से गलियों तक बारिश के पानी को आने से रोका जा सके। इस इलाके में बॉक्स टाइप ड्रेन डाले जाएंगे। एक मुलाजिम पुलिस ने CPR करते हुए एक शख्स की जान बचाई। जिला मुलग में ये वाक़या पेश आया। यह शख्स बेहोशी की हालत में पाया गया। इसको देखकर कोई भी उसके करीब ये समझते हुए नहीं गया कि इसकी मौत हो गई है। ताहम पुलिस को इत्तला देने पर एक मुलाजिम पुलिस ने इसका CPR करते हुए इसकी जान बचाई। महबूबाबाद के एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल के तलबा ने
شکایت کرتے ہوئے کہا کہ انہیں بنیادی سہولتیں فراہم نہیں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کے کھانے میں کیڑے آ رہے ہیں، ساتھ ہی بیت الخلاء کی بھی مناسب طور پر صفائی نہیں ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ فین بھی مناسب طور پر نہیں چل پا رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے والدین نے اس سلسلے میں شکایت کرتے ہوئے کہا کہ نامناسب کھانا کھانے سے ان کے پیٹ میں شدید درد بھی ہو رہا ہے۔ ناگر کرنول میں طالبات کے گروکل اسکول میں سمیت غذا کا واقعہ پیش آیا۔ اس واقعے کے نتیجے میں 16 طالبات بیمار پڑ گئیں۔ ان طالبات کو علاج کے لیے فوری طور پر کولہاپور کے سرکاری دواخانہ منتقل کر دیا گیا۔ جگتیال ٹاؤن کی حاضری کالونی میں ایک 5 سالہ لڑکے کے اغوا کی کوشش کو ناکام بناتے ہوئے اس کے والد نے اغوا کرنے کی کوشش کرنے والے شخص کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق موریوں کی صفائی کرنے والے ایک نامعلوم شخص نے اپنے ساتھ لائے ہوئے تھیلے میں اس 5 سالہ لڑکے کو ڈال کر فرار ہونے کی کوشش کی۔ یہ لڑکا گھر کے قریب کھیل رہا تھا، تاہم اس کی کوشش کو لڑکے کے والد نے ناکام بناتے ہوئے اسے پولیس کے حوالے کر دیا۔ طلائی زیورات کی چوری کے الزام میں SC طبقے سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون کو پولیس اسٹیشن میں انتہائی بے دردی سے مارا پیٹا گیا۔ یہ واقعہ سائبرآباد کمشنریٹ کے حدود میں آنے والے شاد نگر پولیس اسٹیشن میں چند دن پہلے پیش آیا، تاہم کل میڈیا میں یہ واقعہ منظر عام پر آیا، جس پر پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں نے لاک اپ میں خاتون کے ساتھ کی گئی مار پیٹ اور 3rd ڈگری کے استعمال کی تحقیقات کا حکم دیا۔ تفصیلات کے مطابق 24 جولائی کو شاد نگر ٹاؤن میں واقع امبیڈکر کالونی کے رہنے والے ناگندر نامی ایک شخص نے پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی کہ سنیتا اور اس کا شوہر بھیمیا ان کے مکان میں طلائی زیورات چوری کیے ہیں۔ اس شکایت پر پولیس نے سنیتا، بھیمیا اور ان کے 13 سالہ فرزند کو بھی پولیس اسٹیشن طلب کیا۔ بعد ازاں شوہر کو چھوڑ دیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ڈیٹیکٹیو سرکل انسپکٹر رامی ریڈی اور ان کے اسٹاف نے سنیتا کو ان کے کمسن بیٹے کے سامنے ہی انتہائی بے دردی سے مارا پیٹا، جس سے خاتون بے ہوش ہو گئی۔ بعد ازاں خاتون کو چوری کی واردات کو قبول کرنے کے لیے دباؤ ڈالتے ہوئے اسے گھر واپس بھیج دیا گیا۔ خاتون کے خلاف مختلف دفعات کے تحت 10 دن پہلے ہی مقدمہ درج کیا گیا تھا، جن میں غیر ضمانتی دفعہ بھی شامل ہے۔ اس کے باوجود خاتون کو عدالتی تحویل میں نہیں دیا گیا۔ پولیس کی جانب سے کی گئی تاخیر پر بتایا جاتا ہے کہ خاتون بری طرح زخمی ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے اسے عدالت میں پیش نہیں کیا گیا۔ اسی دوران پولیس نے بتایا کہ اس معاملے میں سرقہ ہونے والے 24 تولے سونا اور 2 لاکھ روپے نقد رقم میں سے 1 تولہ سونا اور 4000 روپے نقد رقم بازیاب کر لی گئی۔ اسی دوران شمس آباد کے ڈی سی پی نے کہا کہ اس معاملے کی مکمل تحقیقات کروائی جا رہی ہے۔ ٹینک بنڈ علاقے میں کار ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی۔ یہ کار نابالغ لڑکا چلا رہا تھا۔ ٹینک بنڈ علاقے میں پیش آئے اس حادثے کے بعد یہ نابالغ لڑکے کار میں فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ تیز رفتاری کے دوران توازن کھو جانے کے نتیجے میں کار ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی۔ اس حادثے کے وقت کار میں 5 نابالغ لڑکے سوار تھے۔ حادثے کے ساتھ ہی کار کے ایئر بلونز کھل گئے، جس کے نتیجے میں ان کی جان بچ گئی۔ اس حادثے کی اطلاع کے ساتھ ہی پولیس وہاں پہنچ گئی۔ حادثے کے بعد لی گئی ویڈیو میں پوچھنے پر ایک لڑکے نے بتایا کہ یہ تمام بارکس علاقے سے آ رہے تھے اور وہ تمام طلبہ ہیں۔ RTC بس کی ٹکر سے 2 ویلر سوار چندران گٹا کی خاتون شاد نگر میں اپنے 11 سالہ لڑکے کے ساتھ جاں بحق ہو گئی، جبکہ 9 سالہ لڑکا شدید زخمی ہو گیا۔
पुलिस ने बताया कि नंदीगामा शादनगर में अफजल गंज से जहांगीर पीरा दरगाह जाने वाली बस ने हाजरा बेगम की टू व्हीलर को टक्कर दे दी। 40 साल खातून बरसर मौका हलाक हो गई और उनके 11 साल फर्जंद अब्दुल रहीम भी जाँ बहक हो गए, जबकि 9 साल फर्जंद अब्दुल रहमान को हॉस्पिटल में शरीक करवा दिया गया है। जिला रंगारेड्डी के जलीलुड़ा इलाके में कमसिन लड़के के अगवा की वारदात पेश आई। ये लड़का अपने घर से ट्यूशन के लिए रवाना हुआ, ताहम घर वापस नहीं पहुंचा, जिस पर इसके फिक्रमंद वालिदैन पुलिस से रुजू हुए। उन्होंने पुलिस से इस सिलसिले में शिकायत की, जिसके बाद पुलिस ने केस दर्ज करके लड़के की तलाश शुरू कर दी। पुलिस ने मुकामी सतह पर लगाए गए CCTV कैमरों के फुटेज का भी मुआयना किया, जिस पर पता चला कि बाइक पर इस लड़के को नामालूम अफराद अपने साथ ले गए। जिला मेदक में चिन्ना शंकरम पेट में एक शख्स ने खुदकुशी कर ली। इस शख्स की शिनाख्त उदय किरण के तौर पर की गई है। इसके अरकान खानदान ने इल्जाम लगाया कि किरण के ससुराली रिश्तेदारों ने इसका कत्ल करके खुदकुशी जाहिर करने की कोशिश की। किरण के रिश्तेदारों ने पुलिस स्टेशन के सामने एहतजाज किया। जश्न आज़ादी हिंद के ज़िमन में मीना हॉस्पिटल की खुसूसी पेशकश। आइए अमराज से आज़ादी व छुटकारा पाएं। 15 जुलाई ta 15 अगस्त मुफ्त हेल्थ कैंप। गरीब व जरूरतमंद मरीजों के लिए खुशखबरी। तमाम अकसाम के मुआयनाजात पर 20% डिस्काउंट। रजिस्ट्रेशन जारी है। माहिरीन तिब व सेहत से मुफ्त मुशावरत। सेहतमंद मुआशरे की तश्कील का जामिन। आलमी शोहरत याफ्ता डॉक्टर्स की खिदमत। बेहतरीन इलाज व मुआलजे की सहूलतें। असरी तकाज़ों और मिशनरी से लेस शानदार दवाखाना। आवाम की खिदमत थी मीना हॉस्पिटल का नस्बुलैन। मीना सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, शिवरामपल्ली, राजेंद्र नगर, पिलर नंबर 254, हैदराबाद। मेदक जिले के बड्डा दिदापुर गांव में कत्ल की वारदात पेश आई। मकतूल की शिनाख्त 40 साल बेतैया के तौर पर की गई है। नामालूम अफराद ने कुल्हाड़ियों से हमला करते हुए उसका कत्ल कर दिया। इस वारदात की तलब पर पुलिस वहां पहुंची, जिसने इस सिलसिले में शवाहिद जमा किए। पुलिस ने नाश को पोस्टमार्टम के लिए मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने इस सिलसिले में केस दर्ज कर लिया। शुबा किया जा रहा है कि नाजायज़ ताल्लुकात के नतीजे में ये वारदात पेश आई। खम्मम जिले के मदिरा में मदिरा RK फाउंडेशन के अरकान ने ज़ईफ खातून को ट्रेन की टक्कर से बचाया। ये खातून गफलत में पटरियों की सिमत जा रही थी। इस खातून को देखकर फाउंडेशन के अरकान जो वहां मौजूद थे ने इस खातून को पकड़कर पटरियों से हटाया, क्योंकि ऐन उसी वक्त एक ट्रेन उसी पटरी पर आ रही थी। फाउंडेशन के अरकान ने इस खातून को पुलिस के हवाले कर दिया। तैराकी के दौरान गर्क होने वाले 2 तलबा को मुकामी अफराद ने बचा लिया। ये वाक़या विशाखापट्टनम में गुज़िश्ता रोज़ पेश आया। तफसीलात के मुताबिक 3 तलबा जो गीतम कॉलेज के BTech साल सुवम में ज़ेर तालीम हैं, गंभीराम रिजर्वायर में तैराकी के लिए गए। ये तीनों गर्क हो रहे थे कि मुकामी देहातियों ने 2 अफराद को बचा लिया। एक तालिब इल्म गर्क हो गया। फ्लाईओवर से नीचे गिरकर 2 नौजवान हलाक हो गए। यह हादसा गच्चीबौली पुलिस स्टेशन की हुदूद में रूनुमा हुआ। मेलुकिन की शिनाख्त आंध्र प्रदेश से ताल्लुक़ रखने वाले रोहित और बाला प्रसन्ना के तौर पर की गई है, जो शहर के मियापुर इलाके में मुकीम थे।
وہ دونوں موٹر سائیکل پر مجید بنڈا سے حفیظ پیٹ کی سمت جا رہے تھے کہ کتاگڑم فلائی اوور برج پر ان کی تیز رفتار گاڑی فلائی اوور کی دیوار سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں ہی وہ دونوں فلائی اوور سے نیچے گر پڑے اور شدید زخمی ہو گئے۔ ان کو علاج کے لیے قریبی دواخانہ منتقل کیا گیا، جہاں ان دونوں کی موت ہو گئی۔ ایران کی جانب سے اسرائیل پر حملے کی تیاریوں کی اطلاعات کے درمیان اسرائیل قبل از وقت حملے پر غور کر رہا ہے۔ اسرائیلی میڈیا نے اطلاع دی کہ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے پہلے ہی G7 اتحادیوں کو آئندہ 48 گھنٹوں میں ایران کی جانب سے اسرائیل پر حملہ کرنے کے امکان سے آگاہ کر دیا ہے، تاہم اس نے حملے کے صحیح وقت کے ساتھ حملے کے حجم کے بارے میں نہیں بتایا۔ خطے کے میڈیا نے پہلے ہی اطلاع دی ہے کہ اگر اسرائیل کو آئندہ 48 گھنٹوں میں ایرانی حملے کے امکان سے متعلق فل پروف انٹیلیجنس رپورٹ مل جاتی ہے تو وہ تہران پر پیش قدمی کے حملے کے امکان پر غور کر رہا ہے۔ Bright smiles, big dreams. Witness MS Creative Kids celebrate Graduation Day. 3 days of dazzling performances, heartwarming tunes, and vibrant cultural unity. Our nurturing community fosters creativity, learning, and growth. Join MS Creative Kids. Enroll your child and unleash their potential. Spark their imagination and empower them to reach for the stars. For more details, please visit our website.